नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रजबुल मुरज्जब का आखिरी दिन है और जुम्मे का दिन है। आज 30 तारीख रजब की है। आज के दिन जो भी इस वजीफ़े को पढ़ता है, उसके घर में किसी चीज़ की भी कमी नहीं रहती। दौलत इतनी रब्बे कायनात इतनी अता फरमाता है कि आपके घर में किसी चीज़ की भी कमी नहीं रहती। आपकी ज़िंदगी इतनी आसानी के साथ गुजरेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। जब आज के दौर में सबसे बड़ा मसला दौलत का है, जब रब्बे कायनात अपने गैबी ख़जानों के इस वजीफ़े के पढ़ने वाले पर गैबी ख़जानों के मुंह खोल देगा, तो उस इंसान की ज़िंदगी इतनी आसान गुजरेगी, उसे किसी चीज़ की भी कमी नहीं रहेगी, कोई मुश्किल भी नहीं उसे लगेगी। उसके घर में इतनी दौलत होगी कि वो खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारेगा। उसकी अब दौलत कभी भी कम नहीं होगी। इतनी रब्बे कायनात अपने गैबी ख़जानों से दौलत अता फरमाएगा, क्योंकि ये रजब का आखिरी दिन है। आज ये अल्लाह पाक के महीने का आखिरी दिन है। ये हुर्मत के महीने का पहला हुर्मत का महीना था। 4 महीनों में से ये आखिरी दिन है। आज के दिन इस वजीफ़े को मत छोड़िएगा, इस वजीफ़े को लाजमन कीजिएगा। जिस तरह भी मैं आपको इस वजीफ़े को बताऊंगी, उसी तादाद और उसी तरतीब के साथ आपने इस वजीफ़े को बताना है। कोई किसी को आप लाखों रुपए, करोड़ों रुपए भी दोगे तो भी आपको ये वजीफ़ा नहीं बताएगा। इस वजीफ़े को लाखों करोड़ों लोगों ने किया है। ये मुजर्रब वजीफ़ा है और उन्होंने अपनी ज़िंदगियां बदली हैं। ये वजीफ़ा बहुत ही आसान और बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। आपकी हर हाजत, हर मुश्किल, हर परेशानी के लिए इस वजीफ़े को अगर आप पढ़ते हैं तो रब्बे कायनात आप पर आसानियां पैदा फरमा देगा। अगर आप दुनिया भर के ख़जाने चाहेंगे तो भी रब्बे कायनात आपके कदमों में डाल देगा वो ख़जानों को, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से। ये ऐसा वजीफ़ा है, आप इस वजीफ़े को आज के दिन लाजमन कीजिएगा और अपनी किस्मतों को बदल लीजिएगा। ये किस्मतों को बदलने वाला वजीफ़ा है। ये नसीब को बदलने वाला वजीफ़ा है। ये नसीब को फेर देगा, ये किस्मत को बदल देगा। आपने इस वजीफ़े को आज के दिन लाजमन करना है। आप आज के दिन किसी भी वक्त, किसी भी जगह पर बैठकर आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं, मगर ये ध्यान रहे कि जहाँ भी आप बैठकर पढ़ें तो वहाँ पे आप बिल्कुल सुकून और खामोशी और इत्मीनान के साथ आपने इस वजीफ़े को पढ़ना है। वजीफ़े के दरमियान ना तो आपने किसी से बात करनी है, ना ही उठना है और ना ही फ़ोन इस्तेमाल करना है। पूरा वजीफ़ा करके ही आपने वहाँ से उठना है। और वजीफ़ा करने से पहले आपने कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम लाजमन लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर आपको वजीफ़े की इजाज़त भी मिल जाएगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि हमारी वजह से किसी दूसरे को फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और आपने वजीफ़ा करने से पहले रब्बे कायनात पर पुख्ता यकीन रखना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमी ही रखनी आपने अपनी सारी ज़िंदगी में। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है
تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں، ہمیں اس کا پھل، اس کا اجر نہیں ملتا۔ اسی لیے اچھی نیت رکھ کے کیجیے گا، پختہ یقین رکھ کے کیجیے گا۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو، یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو، یا وظیفے کو پوچھنا چاہتے ہو، یا محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہیں، یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان اور توجہ کے ساتھ سنیے گا، سمجھیے گا، پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ نہ تو آپ نے اپنی طرف سے وظیفے میں کسی لفظ کو کم کرنا ہے، اور نہ ہی زیادہ بڑھا کر آپ نے کرنا ہے۔ اگر ہم کم یا زیادہ بھی کر دیتے ہیں تو بھی ہمیں اس کا اجر، اس کا پھل وہ نہیں ملتا جس مقصد کے لیے ہم کر رہے ہوتے ہیں۔ ثواب ضرور مل جاتا ہے مگر وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات ہماری قسمتیں بدل دے گا انشاءاللہ۔ آپ نے سب سے پہلے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان دونوں کو آپ نے ایک ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا لطیفو، یا لطیفو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ کرنا ہے۔ 7 ٹائم آپ نے اس کو پڑھ لیا۔ سب وظیفے کو ایک ساتھ ہی کرنا ہے۔ آپ کہیں پہ بھی بیٹھ کر اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، دفتر میں، مدرسے میں، اسکول میں، کہیں پہ بھی آپ، دکان پہ، جہاں بھی چاہیں آپ بیٹھ کر کر سکتے ہیں، مگر درمیان میں آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی۔ یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ ہے اور ہماری قسمتیں بدل جائیں گی۔ اس کو دھیان اور توجہ کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف ایک ایک مرتبہ پڑھ کر آپ نے وظیفہ شروع کیا۔ 7 مرتبہ یا لطیف آپ نے جب پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ وَبِحَمْدِهِ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لینا ہے۔ جب آپ نے اس کو پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک دفعہ دوبارہ بتاتی ہوں، اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے آپ نے درود پاک نہیں پڑھنا۔ اس سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف 1 مرتبہ پڑھا اور وظیفہ شروع کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی یا لطیف 7 مرتبہ پڑھا 7 ٹائم۔ اس کے ساتھ ہی سبحان اللہ و بحمدہ 11 مرتبہ پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی یا حی یا قیوم برحمتک استغیث 3 مرتبہ پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا۔ جو دل چاہے درود پاک پڑھ سکتے، مگر بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک 3 مرتبہ پڑھ لیں۔ اور جب درود پاک پڑھ لیں تو دعا کے لیے آپ نے دونوں ہاتھوں کو بلند کر لینا، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھنا ہے، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ اور جس حاجت، جس مقصد کے لیے آپ نے وظیفے کو کیا ہے اس کی دعا مانگے، یا جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہیں، جتنے بھی مقصد ہیں، سب کے لیے آپ دعا کریں۔ آپ کی انشاءاللہ العزیز رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے اپنے حکم سے آپ کی تمام حاجتوں کو، تمام مرادوں کو پورا عطا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔